आदाब। आज की बातचीत में हम उन टीचर हज़रात से बात करना चाह रहे हैं जो अपनी टीचिंग को बेहतर बनाना चाहते हैं। उनको ये बात जानना ज़रूरी है कि कंप्यूटर के इस्तेमाल के बाद अब टीचिंग में दो तरीक़े हमारे सामने आ रहे हैं। एक है सोशल मीडिया के ज़रिए टीचिंग करना, पढ़ाना, और दूसरा है डिजिटल मीडिया के ज़रिए टीचिंग करना या पढ़ाना। अगर हम इन दोनों ज़राए की डेफिनेशन देखें, उनकी तारीफ़ देखें, तो मोटे तौर पर हम समझ सकते हैं कि डिजिटल मीडिया वो तरीक़ाकार है जिसमें हम वन वे तरीक़े से एक तरफ़ा हम टीचिंग का जो कंटेंट है उसको तालिब इल्म तक पहुंचा सकते हैं या ज़रूरतमंद तक पहुंचा सकते हैं जो कि उस इल्म को जानना चाहता है। आप कहेंगे वो कैसे? जी, दरअसल कंप्यूटर की मदद से हम जो बातचीत रिकॉर्ड करेंगे उसमें एडिटिंग के ज़रिए हम कुछ चीज़ें जोड़ भी सकते हैं। बहरहाल पहला तरीक़ाकार हुआ हमारा ऑडियो, यानी हम कोई भी तस्वीर रखकर, किताब रखकर या कोई हम कैमरे के ज़रिए कोई मंज़र को दिखाते हुए हम अपनी बातचीत को बराबर जारी रख सकते हैं और अपना मैटर पहुंचा सकते हैं। अब मिसाल के तौर पर हम शायरी में कोई शेर समझा रहे हैं तो वो लिखा हुआ शेर हमारा सामने होगा, हम नहीं दिख रहे होंगे तालिब इल्म को, लेकिन हमारी आवाज़ उस तक पहुंच रही होगी, वो शेर को पढ़ पा रहा होगा और उस शेर के जो अल्फाज के मायने बताए जा रहे होंगे, उनकी तशरीह की जा रही होगी, वो उनको समझेगा, नोट करेगा। टीचिंग का ये तरीक़ाकार हम डिजिटल मीडिया के दूसरे ज़राए से भी तालिब इल्मों तक पहुंचा सकते हैं। मिसाल के तौर पर हम CD फॉर्मेट में अगर हम तालिब इल्मों तक ये प्रोग्राम पहुंचाएं तो वो रिपीट करके भी, बार बार करके भी उस चीज़ को समझ सकते हैं या अपने वक्त के हिसाब से उस प्रोग्राम को सुन सकते हैं। सोशल मीडिया में दरअसल टू वे कम्युनिकेशन होता है, दोनों तरफ। इसमें तमाम जो सोशल मीडिया के ज़राए हैं उनको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। फेसबुक के ज़रिए हम कर सकते हैं, यूट्यूब पर हम बातचीत करके और सामने वाले का फ़ीडबैक ले सकते हैं कि उसको कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, उसको कोई सवाल तो नहीं पूछना है। तो इस तरीक़े से जो कंप्यूटर के इस्तेमाल से हम दो तरीक़ाकार अपना सकते हैं, डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया। ट्विटर भी एक ज़रिया है और व्हाट्सएप एक ज़रिया है। ये तमाम जो ज़राए हैं ये सोशल मीडिया के ज़रिए हमारे तालिब इल्मों को जोड़ सकते हैं और दो तरफ़ा कम्युनिकेशन, बातचीत हो सकती है तालिब इल्मों से और उनकी दिक्कतों को हम दूर कर सकते हैं। टीचिंग की मेथडोलॉजी या तरीक़ाकार हम देखें तो हम पाते हैं कि पहले जो टीचिंग होती थी उसको हम TBT कह सकते हैं। TBT यानी टीचर बेस्ड टीचिंग। क्लास में टीचर होता था और वो तशरीह करता था तालिब इल्मों को सामने क्लासरूम में बातचीत करते हुए, और टीचर की जो तैयारी होती थी वो ब्लैक बोर्ड की मदद से भी तालिब इल्मों को समझाने के लिए काम आती थी। और इस तरीक़े से टीचर जो है वो सवालात का जवाब भी दे सकता था, लेकिन वो एक लिमिटेड दायरे में, क्योंकि एक क्लास में एक नशिस्त में कितने तालिब इल्म इकट्ठा हो सकते हैं, कितने लोग इकट्ठा हो सकते हैं। लेकिन बहरहाल ये एक तरीक़ाकार था कि किसी मौजू पर तफसीली वजाहत की जाए और तालीमी निकात को समझाया जाए और दिक्कतें आ रही हों तो उनकी तशरीह की जाए और उस मौजू को हम पढ़ा सकें और तालिब इल्मों को तैयार कर सकें कि वो अपने इम्तिहान की तैयारी में भी उसकी मदद ले सकें
اور اس علم کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اپنے جوابات دیتے ہوئے۔ تو یہ TBT کا طریقہ تھا، ٹیچر بیسڈ ٹیچنگ۔ اس کے بعد میں جب ترقی کا دور آگے بڑھا اور ہمارے سامنے کمپیوٹر ٹیکنالوجی آئی، تو ہم نے طریقہ کار کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ CBT کا رواج ہمارے سامنے آیا۔ CBT کا مطلب ہوا کمپیوٹر بیسڈ ٹیچنگ۔ اب ٹیچر حضرات کو کلاس میں جانے کی ضرورت نہیں تھی، وہ کمپیوٹر کی مدد سے اپنے لیکچر کو تیار کرتے تھے۔ اس میں کیمرے کا استعمال بھی کر سکتے تھے، وہ تو ویژول میڈیم کے ذریعے اپنی بات کی وضاحت کر سکتے تھے، ایک پروگرام ویڈیو کا بنا سکتے تھے، وہ آڈیو کی شکل میں بھی اپنی بات کو رکھ سکتے تھے، اور ان کو ہم CD کی شکل میں، کمپیوٹر ڈسک جو ہوتی تھی CD کی شکل میں طالب علموں تک پہنچا سکتے تھے، اور یا ان کو ہم جو طالب علم ہیں ان تک اپنے پروگراموں کی اور بات چیت کی وضاحت کے لیے ہم ان سے فیڈ بیک الگ سے مانگ سکتے تھے، اور پھر دوبارہ ان کی وضاحت ہم کر سکتے تھے۔ تو یہ ایک طریقہ کار تھا کہ کمپیوٹر بیسڈ ٹیچنگ کا، کہ ہم جو اپنی بات چیت ہے، جو موضوع پر جو علمی نکات ہیں ان کی وضاحت کرتے ہوئے ہم پروگرام تیار کریں اور طالب علموں تک پہنچا دیں، کمپیوٹر بیسڈ ٹیچنگ۔ اب تیسرا ایک اور طریقہ کار ہمارے سامنے آیا، اور وہ تھا WBT، ویب بیسڈ ٹیچنگ کا۔ جب ہم ذکر کرتے ہیں یا نام لیتے ہیں تو ہم اس کو یوں سمجھ سکتے ہیں کہ انٹرنیٹ کی مدد سے ٹیچنگ کرنا۔ اب انٹرنیٹ کے ذریعے سے جب ہم جڑتے ہیں طالب علموں سے، آن لائن بھی ہم جڑ سکتے ہیں، سیدھا لائیو طریقے سے ہم وضاحت کر سکتے ہیں، یا یہ کہ ہم جو انٹرنیٹ کے ذرائع ہیں، مثال کے طور پر ہم واٹس ایپ پر یا یوٹیوب پر دو طرفہ کمیونیکیشن کر سکتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہ انٹرنیٹ کی مدد سے ہم جڑ سکیں گے۔ تو ہمارے جو ٹیچر حضرات ہیں وہ WBT یعنی ویب بیسڈ ٹیچنگ، جس میں دو طرفہ بات چیت کا ہمیں موقع ملتا ہے، اور انٹرنیٹ کی مدد سے ہم اسٹوڈنٹ سے جڑ سکتے ہیں، تو اس کو ہم سوشل میڈیا کی کیٹیگری میں رکھتے ہیں۔ جیسے کہ ہم نے بات کیا کہ ایک ڈیجیٹل میڈیا کا طریقہ ہے، ایک سوشل میڈیا کا طریقہ ہے، اور ڈیجیٹل میڈیا میں ہم کمپیوٹر بیسڈ ٹیچنگ کو کہہ رہے تھے یا بات کر رہے تھے، لیکن جب ہم نے WBT کہا یعنی ویب بیسڈ ٹیچنگ، تو ہم نے انٹرنیٹ کی مدد بھی لی، اور اس کی مدد سے بھی ہم طالب علموں سے سیدھا جڑ سکیں۔ تو امید ہے ہماری یہ بات چیت ہمارے ان ساتھیوں کے لیے مفید ہو سکتی ہے جو ٹیچنگ کو بہتر طریقے سے بنانا جانتے ہیں۔ اب اس طریقہ کار میں کن باتوں کا لحاظ رکھنا ہوتا ہے، کن باتوں سے ہم بہتر ٹیچنگ کر سکتے ہیں، ہمیں کیا تیاری کرنا ہوتی ہے، کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہوتا ہے، یہ سب باتیں ہم اگلے کسی ویڈیو میں اس پر ہم غور کر سکتے ہیں اور اس کی ہم وضاحت کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ اس موضوع پر پھر کبھی آگے بھی بات چیت ہوگی اور ہم لوگ جڑ سکتے ہیں۔